बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9th क्लास। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोगों ने चैप्टर 1 शुरू किया हुआ है, पाकिस्तान की नज़रियाती असास। इसमें हमारा जो आज का टॉपिक है वो है पेज नंबर 10 पर बरे सग़ीर के मुसलमानों की मजहबी, सकाफ़ती, समाजी और माशी महरूमी के हवाले से दो कौमी नज़रिए की इब्तदा और इर्तका की वजाहत। तो हम लोग 9th क्लास आज पढ़ेंगे दो कौमी नज़रिए की इब्तदा और इर्तका। दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि बरे-सग़ीर पाको हिंद में दो बड़ी कौमें हिंदू और मुसलमान आबाद हैं। ये दोनों कौमें सदियों तक एक दूसरे के साथ रहने के बावजूद आपस में घुल मिल ना सकें। दो कौमी नज़रिए की बुनियाद मुसलमानों का अलहदा तशख़्ख़ुस है। पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर कायम हुआ। दो कौमी नज़रिए का नस्बुल ऐन ये था कि इस्लाम के दो कौमी तसव्वुर की बुनियाद पर हिंदुस्तान में मुसलमानों की एक ऐसी आज़ाद रियासत कायम की जाए जिसमें रहते हुए वो अपनी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी इस्लामी असूलों के मुताबिक गुजार सकें। दो कौमी बरे-सग़ीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा कैसे हुई? 9th क्लास ये हम लोग देखेंगे अब कि बरे-सग़ीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा, टू नेशन थ्योरी इन सब कॉन्टिनेंट। बरे-सग़ीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की फ़तह सिंध से हुई। 712 में अरब नौजवान सिपह सालार मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के राजा ताहिर को शिकस्त दी। मोहम्मद बिन कासिम के साथ कुछ अरब तबलीग इस्लाम के लिए भी आए और वो मुस्तकिल तौर पर सिंध और मुल्तान में आबाद हो गए। मोहम्मद बिन कासिम के हुस्न सलूक, रवादारी और इंसाफ ने मकामी लोगों को इस कदर मुतासिर किया कि वो उसे उतार और देवता समझने लगे। तबलीग करने वालों ने इन लोगों को इस्लाम की सीधी, सच्ची और तौहीद की राह दिखाई। ये लोग बाखुशी दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। इसके बाद गज़नवी दौर हुकूमत शुरू होता है जो 1003 से 1206 तक मुहित है। इस दौर में मौजूदा पाकिस्तानी इलाकों में फ़ारसी ज़ुबानों ने रिवाज पकड़ा और इस्लामी तहज़ीब के नकूश गहरे हुए। 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने सल्तनत दिल्ली की बुनियाद रखी। सल्तनत दिल्ली का दौर हुकूमत 1526 तक रहा, जिसमें ख़ानदान गुलामा, ख़ानदान खिलजी, ख़ानदान तुगलक, सादात और लोधी ख़ानदान ने हुकूमत की। 1526 में ज़हीरुद्दीन बाबर ने दिल्ली में मुग़लिया सल्तनत की बुनियाद रखी जो 1857 तक कायम रही। मुग़लिया दौर हुकूमत में बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगज़ेब मशहूर हुक्मरान थे। आखिरी मुग़ल हुक्मरान बहादुर शाह ज़फ़र को अंग्रेज़ों ने 1857 की जंग आज़ादी में शिकस्त देने के बाद रंगून में कैद कर दिया, जहां वो बाद में इंतकाल कर गए और वहीं दफन हुए। अच्छा 9th क्लास, इसमें से आप लोगों को शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे। आप पहली लाइन अंडरलाइन करेंगे, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के राजा ताहिर को कब शिकस्त दी? एक ये सवाल आएगा। नेक्स्ट आपको सवाल आएगा, गज़नवी दौर हुकूमत कब से कब तक रहा? 1003 से 1206 तक रहा। 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने सल्तनत दिल्ली की बुनियाद रखी। इस लाइन को भी अंडरलाइन कर लें। कुतुबुद्दीन ऐबक ने सल्तनत दिल्ली की बुनियाद कब रखी? कौन कौन से ख़ानदानों ने हुकूमत की? ख़ानदान गुलामा, ख़ानदान खिलजी, ख़ानदान तुगलक, सादात और लोधी ख़ानदान। दिल्ली में मुग़लिया सल्तनत की बुनियाद किसने रखी? कब रखी गई? 1526 में ज़हीरुद्दीन बाबर ने। कब तक कायम रही? 1857 तक कायम रही। मुग़लिया दौर हुकूमत में किन हुक्मरानों ने हुकूमत की? बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगज़ेब मशहूर हुक्मरान हैं। आखिरी मुग़ल हुक्मरान का क्या नाम है? बहादुर शाह ज़फ़र। उनको कहाँ कैद किया गया?
رنگون میانمار میں قید کر دیا گیا، جہاں وہ بعد میں انتقال کر گئے اور وہیں دفن ہو گئے۔ اچھا 9th کلاس اب ہم دیکھیں گے سر سید احمد خان اور دو قومی نظریہ۔ انگریزوں کے ہندوستان پر قبضے کے بعد جس شخصیت نے سب سے پہلے مسلمانوں کو علیحدہ قوم قرار دیا وہ سر سید احمد خان تھے۔ ابتدا میں سر سید احمد خان متحدہ قومیت کے حامی تھے، لیکن جب 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ہندو انگریزوں کے زیادہ قریب ہو گئے تو سر سید احمد خان کو یہ احساس ہوا کہ ہندو کبھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے۔ انڈر لائن کریں گے 9th کلاس آپ لوگ یہ والی لائن۔ 1867 میں بنارس میں اردو ہندی تنازع کے موقع پر آپ نے واضح اعلان کیا کہ مسلمان اور ہندو الگ الگ قومیں ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے مسلمانوں کی تعلیمی اور سیاسی میدان میں ترقی کے لیے جدوجہد کا آغاز کیا۔ انڈر لائن کریں 9th کلاس۔ اس سلسلے میں تعلیمی ترقی کے لیے MAO ہائی اسکول اور کالج کا قیام اہم اقدام تھے۔ اسی طرح 1885 میں سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سیاسی جماعت کانگریس میں شمولیت سے منع کر کے ان کے سیاسی حقوق کا تحفظ کیا۔ اس کے بعد سر سید احمد خان نے محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا پلیٹ فارم مہیا کر کے مسلمانوں کی سیاسی ترقی کے لیے راہ ہموار کی۔ نیکسٹ ہم دیکھیں گے 9th کلاس چودھری رحمت علی اور دو قومی نظریہ۔ چودھری رحمت علی اسلامیہ کالج لاہور کے نامور طالب علم تھے۔ جنوری 1931 میں انہوں نے کیمبرج کالج میں قانون کے شعبے میں اعلیٰ تعلیم کے لیے داخلہ لیا۔ 1933 میں آپ نے لندن میں پاکستان نیشنل موومنٹ کی بنیاد رکھی۔ 28 جنوری 1933 کو انہوں نے اب یا پھر کبھی نہیں، ناؤ اور نیور کے عنوان سے 4 صفحات پر مشتمل مشہور کتابچہ جاری کیا، جو تحریک پاکستان کے لیے مضبوط دیوار ثابت ہوا اور برصغیر کے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ دیگر قومیں بھی لفظ پاکستان سے آشنا ہوئیں۔ چودھری رحمت علی نے دو قومی نظریے کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، انڈر لائن کریں گے 9th کلاس، کہ برصغیر میں کئی اقوام آباد ہیں۔ ان میں 2 بڑی قومیں ہندو اور مسلمان ہیں، جو صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے باوجود آپس میں گھل مل نہیں سکیں۔ ان کے بنیادی اصول اور رہن سہن کے طریقے ایک دوسرے سے اس قدر مختلف ہیں کہ سینکڑوں برس کی ہمسائیگی اور ایک حکومت کے زیر سایہ رہنے کے باوجود ان میں مشترکہ قومیت کا تصور پیدا نہ ہو سکا۔ باکس میں دیکھیں 9th کلاس لکھا ہوا ہے، چودھری رحمت علی 1897 میں پیدا ہوئے۔ آپ نے اسلامیہ کالج لاہور اور کیمبرج یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی۔ آپ کی بک میں پیچھے مشقی سوالات میں تفصیلی سوال میں دیکھیں گے، سوال نمبر 6 ہے، 2 قومی نظریے کی وضاحت کریں۔ یہ آپ لوگوں کو پیج نمبر 10، 11 اور 12 تک ہے یہ کوشچن کا آنسر۔ آپ یہاں تک اس کو تیار کریں، یاد کریں۔ یاد کرنے کے بعد 9th کلاس آپ اس کو لکھ کر دیکھیں اور جو چیزیں میں نے آپ کو انڈر لائن کروائی ہیں ان کو اچھی طرح سے یاد کر لیں، وہ آپ کو شارٹ کوشچن کی صورت میں آئیں گی۔ اللہ حافظ 9th کلاس۔